चैप्टर 24 अल-सिलसिला, किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2301। तर्जुमा। अबू ये रेहे से मरफुआ मरूए है कि जो इलाज तुम करते हो अगर किसी में खैर है तो सनगी में है। अलसिया रकम 760 सनन इब्न माजा किताब अलतेब बयाब अलू है झमतु रकम 3467। अल-सिलसिला, किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2302। तर्जुमा। जाबिर बिन अब्दुल्लाह ने मकना बिन सुनान रहमा अल्लाह अलैहि की इयादत की, फिर कहा, जब तक तुम सनगी नहीं लगवाओगे मैं यहीं रहूँगा, क्योंकि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना आप फरमा रहे थे, अगर तुम्हारी किसी दवा में खैर है तो वो सनगी में है या शहद के घूंट में है या फिर आग के दाग में है, और मुझे दाग लगाना पसंद नहीं। अलसिया रकम 245 सही अल-बुखारी किताब अलतेज़ बयाब अलदवा बउआ असले रकम 5251। अल-सिलसिला, किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2303। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन उम्र से मरफुआ मरूए है कि अगर किसी चीज़ में वाकई नहुसत होती तो औरत, घोड़े और घर में होती। अलसिया रकम 442 मसनद अहमद रकम 5318। अल-सिलसिला, किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2304। तर्जुमा। अबू ज़र से मरफुआ मरूए है कि ये बाबरकत है और ये ज़ायक़ेदार खाना है यानी ज़मज़म। अलसिया रकम 3585 सही मुस्लिम किताब फ़िज़ाइल अल-सहाबिलते बयाब मिनु फ़िज़ाइल आबी ज़िलरा रकम 4520। अल-सिलसिला, किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2305। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन बरीदा कहते हैं कि मैंने अपने वालिद से सुना, कह रहे थे, जब इमरू बिन मास की टांग काटी गई तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर अपना लाभ दहन लगाया तो वो सही हो गई। अलसिया रकम 2904 सही इब्न हिब्बान रकम 6617। अल-सिलसिला, किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2306। तर्जुमा। उसामा बिन शरीक कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काला दाना कलंजी मौत के अलावा हर बीमारी से शिफा है। अलसिया रकम 1819 अल-मुजम अल-कबीर अल-तबरानी रकम 493। अल-सिलसिला, किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2307। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन उम्र से मरूए है कि इन्होंने नाफा से कहा, मेरा खून जोश मार रहा है, मेरे लिए सनगी लगाने वाला तलाश करो और कोशिश करना कि नरम हाथ वाला हो, कोई बूढ़ा या बच्चा ना ले आना, क्योंकि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना आप फरमा रहे थे, नहार मुंह सनगी लगवाना ज़्यादा फ़ायदा है, इसमें शिफा और बरकत है, अक़ल और हिफ्ज़ को ज़्यादा करती है। जुमेरात के दिन अल्लाह की बरकत पर सनगी लगवाओ, बुध के दिन सनगी लगवाने से बचो, जुमा, हफ्ता और इतवार के दिन से भी, जबकि पैर और मंगल को सनगी लगवाओ, क्योंकि ये वो दिन है जिसमें अल्लाह ताला ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को आजमाइश से आफियत दी थी और बुध के दिन इन्हें आजमाइश में मुब्तला किया था। कोड़ और बरस बुध के दिन या बुध की रात ही ज़ाहिर होते हैं। अलसिया रकम 766 सनन इब्न माजा किताब अलतेब बयाब फ़ी आयलु आयम युहतजिमु रकम 3478। अल-सिलसिला, किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2308। तर्जुमा। सीन मीम रेहे से मरफुआ मरूए है कि बेहतरीन इलाज सनगी लगवाना है। अलसिया रकम 1053 अल-मुस्तदरक अली अल-सहीहीन लल-हकम रकम 7576। अल-सिलसिला, किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2309। तर्जुमा। अनस से मरफुआ मरूए है कि तुम्हारा बेहतरीन इलाज सनगी और रकस्ते बहरी हैं, और अपने बच्चों को खलक की बीमारी में तालो दबाकर तकलीफ ना दिया करो। अलसिया रकम 1054 मसनद अहमद रकम 11603। अल-सिलसिला, किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2310। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन अब्बास से मरफुआ मरूए है कि बेहतरीन दिन जिसमें तुम सनगी लगवाते हो 17, 17, 19, 19 और 21, 21 तारीख के दिन ही और मिराज की रात में फरिश्तों की जिस जमात के पास से गुजरा इन्होंने यही कहा, ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सनगी लाजिम कर लो। अलसिया रकम 1847 मसनद अहमद रकम 3145। अल-सिलसिला, किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान।
حدیث نمبر 2311۔ ترجمہ۔ ایک انصاری سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک زخمی شخص کی عیادت کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کے لیے بنی فلوں کے طبیب کو بلاؤ۔ لوگوں نے اسے بلایا، وہ آ گیا اور کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا دوا بھی کسی مرض کے کام آتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے زمین میں جو بیماری بھی نازل کی ہے تو اس کے لیے شفا بھی بنائی ہے۔ الصحیح رقم 517، مسند احمد رقم 22074۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طب اور ریادت کا بیان، باب طب اور ریادت کا بیان۔ حدیث نمبر 2312۔ ترجمہ۔ انس بن میم الف لام کاف سے مرفوع مروی ہے کہ عرق النساء کا علاج جنگلی بکری کی سرین ہے۔ اسے گلایا جائے، خوب پکایا جائے، پھر 3 حصوں میں تقسیم کیا جائے اور مریض 3 دن تک نہار منہ ہر روز ایک حصہ پے۔ الصحیح رقم 1899، سنن ابن نجہ کتاب الطب بیاب دعا عرق النساء رقم 3454۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طب اور ریادت کا بیان، باب طب اور ریادت کا بیان۔ حدیث نمبر 2313۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن عمر سے مرفوع مروی ہے کہ نحوست گھر، عورت اور گھوڑے میں ہے۔ الصحیح رقم 1897، صحیح مسلم کتاب الظلم بیاب الطارت والف الاولے رقم 4137۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طب اور ریادت کا بیان، باب طب اور ریادت کا بیان۔ حدیث نمبر 2314۔ ترجمہ۔ ابو سعید خیدالری یہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا، میرے بھائی کو دست ہو گئے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسے شہد پلاؤ۔ اس نے اپنے بھائی کو شہد پلایا، پھر آپ کے پاس آیا اور کہا، میں نے اسے شہد پلایا تھا لیکن اس کے دست بڑھ گئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے 3 مرتبہ فرمایا، پھر وہ 4تھی مرتبہ آپ کے پاس آیا تو آپ نے فرمایا، اسے شہد پلاؤ۔ اس نے کہا، میں نے اسے شہد پلایا تھا لیکن اس کے دست بڑھ گئے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے سچ فرمایا، تیرے بھائی کا پیٹ جھوٹا ہے۔ اس نے پھر اپنے بھائی کو شہد پلایا تو وہ ٹھیک ہو گیا۔ الصحیح رقم 243، صحیح مسلم کتاب الظلم بیاب التدلاوی بسقوی علو اصلے رقم 4107۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طب اور ریادت کا بیان، باب طب اور ریادت کا بیان۔ حدیث نمبر 2315۔ ترجمہ۔ عائشہ سے مرفوع مروی ہے کہ تم میری امت کی شہادت ہے اور تمہارے دشمنوں میں سے جنات کے لیے نیزہ مارنے کی طرح چکا ہیونٹ کے غدود کی طرح جو بغل میں اور پہلو میں نکلتا ہے۔ جو شخص اس میں فوت ہوا وہ شہادت کے درجے پر فائز ہوگا، اور جو شخص تم زدہ علاقے میں ٹھہرا رہا وہ گویا اللہ کے راستے میں پہرا دینے والے کی طرح ہے، اور جو شخص اس علاقے سے فرار ہو تو گویا کہ وہ مقابلے کے دشمن کے سامنے سے فرار ہوا۔ الصحیح رقم 1928، الموجم الاوسط الطبرانی رقم 5689۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طب اور ریادت کا بیان، باب طب اور ریادت کا بیان۔ حدیث نمبر 2316۔ ترجمہ۔ عبداللہ الرحمن بن نعیم واوفے سے مرفوع مروی ہے کہ مریض کی عیادت کرنے والا جنت کے باغ میں ہوتا ہے، جب وہ مریض کے پاس بیٹھتا ہے تو اللہ کی رحمت اسے ڈھانپ لیتی ہے۔ الصحیح رقم 1929، مسند البزار رقم 927۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طب اور ریادت کا بیان، باب طب اور ریادت کا بیان۔ حدیث نمبر 2317۔ ترجمہ۔ عائشہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آئے تو ایک عورت ان کا علاج کر رہی تھی یا انہیں دم کر رہی تھی۔ الف پہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کا علاج اللہ کی کتاب کے ذریعے کرو۔ الصحیح رقم 1931، صحیح ابن حبان رقم 6205۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طب اور ریادت کا بیان، باب طب اور ریادت کا بیان۔ حدیث نمبر 2318۔ ترجمہ۔ جیم الف بے رے سے مروی ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا فرما رہے تھے، رات کو سوتے وقت سمد سرما کو استعمال کرو کیونکہ یہ نظر تیز کرتا ہے اور پلکیں اگاتا ہے۔ الصحیح رقم 724، سنن ابن ماجہ کتاب الطب بیاب الکحول باسمد رقم 3487۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طب اور ریادت کا بیان، باب طب اور ریادت کا بیان۔ حدیث نمبر 2319۔ ترجمہ۔ علی بن ابی طالب سے مرفوع مروی ہے کہ اسمد سرما کو لازم کر لو کیونکہ یہ پلکیں اگاتا ہے، میل کو ختم کرتا ہے اور نظر صاف کرتا ہے۔ الصحیح رقم 665، الموجم الکبیر الطبرانی رقم 181۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طب اور ریادت کا بیان، باب طب اور ریادت کا بیان۔
حدیث نمبر 2320۔ ترجمہ عبداللہ بن میم سین عین واو دال سے مرفوع مروی ہے کہ گائے کا دودھ لازم کر لو کیونکہ یہ ہر درخت سے چرتی ہے اور یہ دودھ ہر بیماری سے شفا ہے۔ الصحیح رقم 1943۔ المستدرک علی الصحیحین للحاکم رقم 8332۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طب اور ریاضت کا بیان، باب طب اور ریاضت کا بیان، حدیث نمبر 2321۔ ترجمہ ابو ہریرہ سے مرفوع مروی ہے کہ اس کالے دانے کلنجی کو لازم کر لو کیونکہ اس میں موت کے علاوہ ہر بیماری کی شفا ہے۔ الصحیحہ رقم 863۔ مسند احمد رقم 6986۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طب اور ریاضت کا بیان، باب طب اور ریاضت کا بیان، حدیث نمبر 2322۔ ترجمہ بیر یہ دالہے سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کالے دانے کو جو کلہنجی ہے لازم کرو کیونکہ اس میں شفا ہے۔ الصحیحہ رقم 1905۔ مسند احمد رقم 21921۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طب اور ریاضت کا بیان، باب طب اور ریاضت کا بیان، حدیث نمبر 2323۔ ترجمہ ابو الف بی بن حرام سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا فرما رہے تھے، سنا اور شہد کو لازم کر لو کیونکہ ان دونوں میں سام کے علاوہ ہر بیماری سے شفا ہے۔ کہا گیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ سام کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، موت۔ الصحیحہ رقم 1798۔ سنن ابن ماجہ کتاب الطب بیاب السنہ والسنلوت رقم 3448۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طب اور ریاضت کا بیان، باب طب اور ریاضت کا بیان، حدیث نمبر 2324۔ ترجمہ ابو سعید خیدالریہ سے مرفوع مروی ہے کہ مریضوں کی عیادت کرو، جنازوں کے ساتھ چلو، یہ تمہیں آخرت کی یاد دلاتے ہیں۔ الصحیحہ رقم 1981۔ مسند ابی یعلی الموصلی رقم 1187۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طب اور ریاضت کا بیان، باب طب اور ریاضت کا بیان، حدیث نمبر 2325۔ ترجمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نظر آدمی کو قبر میں داخل کر دیتی ہے اور ان کو ہانڈی میں۔ یہ حدیث سیدنا جابر اور ابوذر سے مروی ہے۔ الصحیحہ رقم 1249۔ الحلیہ الاولیاء لابی نعیم رقم 7/90۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طب اور ریاضت کا بیان، باب طب اور ریاضت کا بیان، حدیث نمبر 2326۔ ترجمہ ابو حریرہ سے مرفوع مروی ہے کہ نظر لگنا حق ہے۔ الصحیحہ رقم 1248۔ صحیح البخاری کتاب التیز بیاب العین حقوق رقم 5299۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طب اور ریاضت کا بیان، باب طب اور ریاضت کا بیان، حدیث نمبر 2327۔ ترجمہ عبداللہ بن عباس سے مرفوع مروی ہے کہ نظر لگنا حق ہے، یہ بلندی والے کو نیچے اتار دیتی ہے، یعنی کسی عہدے وغیرہ کی بلندی یا آدمی کا صحت میں اچھا ہونا۔ الصحیحہ رقم 1250۔ مسند احمد رقم 2348۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طب اور ریاضت کا بیان، باب طب اور ریاضت کا بیان، حدیث نمبر 2328۔ ترجمہ عبداللہ بن عباس سے مرفوع مروی ہے کہ نظر لگنا حق ہے، اگر تقدیر سے کوئی چیز سقط لے جاتی تو وہ نظر ہوتی، اور جب تم سے غسل کرنے کا کہا جائے تو غسل کر کے ان کو پانی دے دو۔ الصحیحہ رقم 1251۔ صحیح مسلم کتاب الظلم بیاب الطب والمرض والرقیہ رقم 4058۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طب اور ریاضت کا بیان، باب طب اور ریاضت کا بیان، حدیث نمبر 2329۔ ترجمہ ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کالا دانہ کلہنجی موت کے علاوہ ہر بیماری سے شفا ہے۔ الصحیحہ رقم 859۔ مسند الشامیین رقم 1713۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طب اور ریاضت کا بیان، باب طب اور ریاضت کا بیان، حدیث نمبر 2330۔ ترجمہ عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صبح کے اول وقت نہار منہ جو کھانا ہر جادو یا زہر سے شفا ہے۔ الصحیحہ رقم 2000۔ مسند احمد رقم 23592۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طب اور ریاضت کا بیان، باب طب اور ریاضت کا بیان، حدیث نمبر 2331۔ ترجمہ عمرہ بنت قیس سدویہ سے مروی ہے، کہتی ہیں کہ میں عائشہ کے پاس آئی اور ان سے فرار کے بارے میں سوال کیا۔ انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تون سے بھاگنا گویا مقابلے کے دن دشمن سے بھاگنا ہے۔ الصحیحہ رقم 1292۔ مسند احمد رقم 6/82 و 255۔ السلسلۃ الصحیحہ
किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2332। तर्जुमा। अलिफ नून सीन से मरूए है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गर्दन की दो पोशीदा रगों और गर्दन के करीब बालाई हिस्से में सनगी लगवाया करते और आप 17, 19, 19, 21 तारीख को सनगी लगवाते थे। अलसिया रकम 908 सनन अल-तिर्मिज़ी किताब अल-तिब बयाब मया जिला फ़ी अलूह जामते रकम 1976। अल-सिलसिला अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2333। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन उम्र से मरूए है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सर में सनगी लगवाई और आसे मुगीस का नाम देते थे। अलसिया रकम 2521 सही मुस्लिम किताब अल-सलम बयाब इस्तेहबाबे अल-रुक़ूइते रकम 4070। अल-सिलसिला अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2334। तर्जुमा। आयशा से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हीं हुक्म देते कि नज़र का दम करवाएं। अलसिया रकम 2522 सनन आबी दाऊद किताब अल-तिब बयाब मया जिला फ़ी अलूआयन रकम 3382। अल-सिलसिला अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2335। तर्जुमा। आयशा से मरूए है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़र लगाने वाले को वज़ू करने का हुक्म देते, फिर जिस शख्स को नज़र लगी होती थी वो इससे गुस्ल करता। अलसिया रकम 2522 सनन आबी दाऊद किताब अल-तिब बयाब मया जिला फ़ी अलूआयन रकम 3382। अल-सिलसिला अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2336। तर्जुमा। आयशा कहती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहलू में तकलीफ़ हुई, तकलीफ़ बहुत ज़्यादा बढ़ गई। एक दिन आपको सख्त तकलीफ़ हुई तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गशी तारी हो गई, हत्ता कि हम समझे कि आप बिस्तर पर ही फौत हो गए हैं। हमने आपके मुंह के एक गोशे से आपको दवा पिलाई, जब आपको इफ़ाक़ा हुआ तो आपको मालूम हो गया कि हमने आपको दवा पिलाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किया तुम्हारे ख़याल में अल्लाह ताला ने मुझ पर ज़ात अल-जनब अल-क़लनिसा को मुसल्लित कर दिया है? अल्लाह ताला उसे मुझ पर गालिब नहीं करेगा वालला। घर में मौजूद हर शख्स को दो पलाऊ सुए मेरे चचा इन बे अलिफ सीन के आयशा कहती हैं कि घर में मौजूद हर शख्स को दवा पिलाई गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बीवी कहने लगी कि मैं रोज़े से हूँ। वहाँ मौजूद लोगों ने कहा, तुम्हारे ख़याल में हम तुम्हें छोड़ देंगे, हालांकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि घर में मौजूद हर शख्स को दो पिलाओ। हमने उसे भी रोज़े की हालत में दवा पिला दी। अलसिया रकम 3339 आखिर जा अहमद रकम 6/118। अल-सिलसिला अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2337। तर्जुमा। अली से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज की हालत में एक बिच्छू ने डिंग मार दी। जब आप नमाज से फारिग हुए तो फरमाया, अल्लाह ताला बिच्छू पर लानत करे, नमाजी और गैर नमाजी का लिहाज ही नहीं करता। फिर पानी और नमक मंगवाया और ज़ख्म पर मिलना शुरू कर दिया और सूरत अल-काफ़िरून, अल-फलक और अल-इख़लास पढ़ने लगे। अलसिया रकम 458 अल-मुजम अल-अवसत तबरानी रकम 6052। अल-सिलसिला अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2338। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन इमरू मरफूआ बयान करते हैं कि अगर उसे हज्र रसूल को जाहलियत की नजास्तें न छूती तो जो भी मरीज़ उसे छूता तो शिफा पा जाता, और ज़मीन पर इसके अलावा जन्नत की और कोई चीज़ नहीं है। अलसिया रकम 2619 अलमसनन अलकबरी ललब्याफी। अल-सिलसिला अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2339। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन मसूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरफूआ बयान करते हैं कि अल्लाह ताला ने जो बीमारी भी नाज़ल की है उसके लिए शिफा नाज़ल की है, कुछ लोगों को मालूम हो गया और कुछ लोग इससे लाआलम रहे। अलसिया रकम 451 मसनद अहमद रकम 3379। अल-सिलसिला अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान। हदीस नंबर 2340। तर्जुमा। आयशा कहती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर दाखिल हुए तो एक बच्चे के रोने की आवाज़ सुनी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस बच्चे को किया हवा जो ये रो रहा है, तुम इसके लिए नज़र का दम क्यों नहीं करवाया? अलसिया रकम 1048 मसनद अहमद रकम 23304। अल-सिलसिला अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान, बाब तिब और रियादत का बयान।
हदीस नंबर 2341। तर्जुमा अबू सईदा व अबू हरीरा से मरूए है कि उन दोनों ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप फरमा रहे थे, मोमिन को जो थकावट, बीमारी, गम हत्ता कि कोई परेशानी भी पहुंचती है तो उसकी वजह से इसकी बुराइयां ख़त्म कर दी जाती हैं। अलसिया रकम 2503 सही मुस्लिम किताब अलुब्रे वालसलते वालु आदाबे बयाब सुआबे अलुमोमीन रकम 4670 अलसिलसित अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान बाब तिब और रियादत का बयान हदीस नंबर 2342। तर्जुमा अब्बू है रे ये रेहे से मरफुआ मरूए है कि जिस शख्स ने 17, 19 और 21 17, 19, 21 तारीख को सनगी लगवाई तवया हर बीमारी से शफा है। अलसिया रकम 622 सनन आबी दाऊद किताब अलतेब बयाब मतुस्ता हबू अलू है झमतु रकम 3363। अलसिलसित अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान बाब तिब और रियादत का बयान हदीस नंबर 2343। तर्जुमा अब्बू है रे ये रेहे कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने किसी हराम चीज़ से इलाज किया अल्लाह ताला इसके लिए इसमें शिफा नहीं रखेगा। अलसिया रकम 2881 अल्तिबलाबी नईम रकम काफ 14 अलसिलसित अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान बाब तिब और रियादत का बयान हदीस नंबर 2344। तर्जुमा अब्दुल्ला बिन निमरू से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने इलाज किया और उसे इलाज के बारे में मालूम ना था तो वो जामिन है। अलसिया रकम 635 सनन आबी दाऊद किताब अलदायत बयाब फ़ैम तैतबिल बखैर इलुमा फ़िलांत रकम 3971 अलसिलसित अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान बाब तिब और रियादत का बयान हदीस नंबर 2345। तर्जुमा जाबिर बिन अब्दुल्लाह से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने मरीज़ की इयादत की जब तक वो बैठ ना जाए रहमत में डूबा रहेगा, जब वो बैठ जाएगा तो रहमत में गोता लगाएगा। अलसिया रकम 2504 मसनद अहमद रकम 13741। अलसिलसित अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान बाब तिब और रियादत का बयान हदीस नंबर 2346। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन अब्बास से मरफुआ मरूए है कि कोढ़ी लोगों की तरफ मुसलसल ना देखो। अलसिया रकम 1064 सनन इब्न माजा किताब अलतेब बयाब अलजुज़म रकम 3533। अलसिलसित अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान बाब तिब और रियादत का बयान हदीस नंबर 2347। तर्जुमा जाबिर बिन अब्दुल्लाह से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहब या मुसैयब के पास आए तो फरमाया, साहब या मुसैयब तुम्हें किया हो गया है कि तुम कांप रही हो। इसने कहा, बुखार है, अल्लाह इसमें बरकत ना दे या अल्लाह उसे हलाक कर दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखार को बुरा मत कहो क्योंकि ये इब्न आदम की ख़ताएं इस तरह ख़त्म कर देता है जिस तरह भट्टी लोहे का जंग ख़त्म कर देती है। अलसिया रकम 1215 सही मुस्लिम किताब अलुब्रे वालसलते वालु आदाबे बयाब सुआबे अलुमोमीन रकम 4672। अलसिलसित अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान बाब तिब और रियादत का बयान हदीस नंबर 2348। तर्जुमा मखमर बिन मावी से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई नहुसत नहीं और 3 चीज़ों में बरकत होती है, औरत, घोड़े और घर में। अलसिया रकम 1930 सनन इब्न माजा किताब अल निकाहे बयाब मया यकुनु फ़िया अलूम बुश्रुमु रकम 1983। अलसिलसित अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान बाब तिब और रियादत का बयान हदीस नंबर 2349। तर्जुमा हिया बिन हाबस तमीमी कहते हैं कि मेरे वालिद ने मुझे मरफुआ बयान किया कि उल्लू के बारे में कोई हकीकी बात बदशगुनी नहीं, नज़र लगना हक़ है और सच्चा शगुन नेकफाल है। अलसिया रकम 2949 मसनद अहमद रकम 16032। अलसिलसित अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान बाब तिब और रियादत का बयान हदीस नंबर 2350। तर्जुमा अब्बू हरीरा से मरफुआ मरूए है कि मरीज़ को तंदुरुस्त के पास मत लाओ। अलसिया रकम 971 सही मुस्लिम किताब अल-ज़लम बयाब ला अदा वला तियर्द रकम 4117। अलसिलसित अलसिया किताब तिब और रियादत का बयान बाब तिब और रियादत का बयान हदीस नंबर 2351। तर्जुमा उस्मान बिन अबी अलास से मरूए है कहते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान भूल जाने की शिकायत की, आपने मेरे सीने पर अपना हाथ मार कर फरमाया,
اے شیطان عثمان کے سینے سے نکل جا، آپ نے 3 مرتبہ ایسا فرمایا۔ عثمان کہتے ہیں کہ اس کے بعد میں جس صورت کو یاد کرنا چاہتا اسے کبھی نہ بھولا۔ السیہ رقم 2918، الموجم الکبیر للطبرانی رقم 8268۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طب اور ریاضت کا بیان، باب طب اور ریاضت کا بیان، حدیث نمبر 2352۔ ترجمہ۔ المنذر بنت قیس انصاریہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے، آپ کے ساتھ عین لامیے تھے۔ عین لامیے بیماری سے صحت یاب ہوئے تھے اور نقاہت محسوس کر رہے تھے۔ ہمارے پاس کھجور کے خوشے لٹکے ہوئے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان خوشوں سے کھانے لگے۔ علی بھی کھڑے ہو گئے تاکہ وہ بھی کھائیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے علی سے کہا، رک جاؤ، تم ابھی بیماری سے اٹھے ہو اور ابھی کمزوری محسوس کر رہے ہو۔ عین لامیے رک گئے، فرماتی ہیں، میں نے جلو اور چقندر کا پکوان بنایا، میں اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لائی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علی، اس سے لے لو، یہ تمہارے لیے فائدہ مند ہے۔ الصحیحہ رقم 59، سنن ابی داؤد کتاب الطب بیاب فی المیہ رقم 3358۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2353۔ ترجمہ۔ زید بن الفرے سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب وحی کی وبتدا ہوئی تو شروع میں ہی جبریل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آپ کو وضو اور نماز کا طریقہ سکھایا۔ جب وضو سے فارغ ہوئے تو انہوں نے پانی کا ایک چلو بھرا اور اپنی شرمگاہ پر چھینٹے مارے۔ الصحیحہ رقم 841، مسند احمد رقم 16833۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2354۔ ترجمہ۔ خالد بن ولید، یزید بن ابی سفیان، شرحبیل بن حسنہ اور عمرو بن واس سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وضو مکمل کرو، ایڑی خشک رہنے والوں کے لیے آگ کا عذاب ہے۔ الصحیحہ رقم 872، سنن ابن ماجہ کتاب الطیاء عورت وسنہ بیاب غیول علوہ راقیب رقم 488۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2355۔ ترجمہ۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی شخص اپنے دونوں پاؤں پاکیزگی کی حالت میں اپنے موضوع میں داخل کرے تو ان پر مسح کرے، مسافر کے لیے 3 دن اور مقیم کے لیے 1 دن اور 1 رات۔ الصحیحہ رقم 1201، مصنف ابن ابی شیبہ۔ السلسلہ الصحیحہ، کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2356۔ ترجمہ۔ ابو ہریرہ سے مرفوع مروی ہے کہ جب تم میں سے کوئی شخص جھیلوں سے استنجا کرے تو طاق عدد میں استنجا کرے، اور جب ناک سے پانی جھاڑے تو طاق مرتبہ 1 یا 3 مرتبہ جھاڑے۔ الصحیحہ رقم 1295، مسند الحمیدی رقم 1004۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2357۔ ترجمہ۔ ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی شخص اپنی نیند سے جاگے پھر وضو کرے تو 3 مرتبہ ناک جھاڑے، کیونکہ شیطان اس کے نتنوں میں رات گزارتا ہے۔ الصحیحہ رقم 3961، سنن النسائی کتاب الطیاء عورت بیاب امور بولے استینسرے رقم 89۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2358۔ ترجمہ۔ اسماء بنت ابی بکر صدیق سے مروی ہے کہ ایک عورت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، آپ کے خیال میں جس عورت کے کپڑوں کو حیض کا خون لگ جائے تو اسے کیا کرنا چاہیے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی عورت کے کپڑے میں حیض کا خون لگ جائے تو وہ اسے ملے، پھر اسے پانی سے دھو لے، اور ایک روایت میں ہے کہ اسے پانی سے ملے پھر سارے کپڑے پر پانی ڈال لے، پھر اس میں نماز پڑھے۔ الصحیحہ رقم 3961، سنن النسائی کتاب الطیاء عورت بیاب امور بولے استینسرے رقم 89۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2359۔ ترجمہ۔ بسرا بنت صفون سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی شخص کا ہاتھ اپنی شرمگاہ پر لگ جائے تو وہ دوبارہ وضو کرے۔ الصحیحہ رقم 1235، سنن النسائی کتاب الغسل والتیمم بیاب الوضوء من مس الذکر رقم 441۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2360۔ ترجمہ۔
آپ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब दो शर्मगाही मिल जाएं तो गुस्ल वाजिब हो जाता है। ये हदीस उम्मुल-मोमिनीन आयशा इमरू बिन वास अबू हुरैरा अब्दुल्लाह बिन और दीगर सहाबा किराम से इन्हीं अल्फाज से मरवी है। अलसिया रकम 1261, मसनद अहमद रकम 24832। अलसिलसिलत अलसिया, किताब तहारत और वज़ू का बयान, बाब तहारत और वज़ू का बयान, हदीस नंबर 2361। तर्जुमा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स सतनजा करे तो 3 मरतबा पत्थर से साफ करे। एक रिवायत में है 3 पत्थरों से साफ करे। ये हदीस सीदना जाबिर साहब बिन खलदद और अब्बू अयूब अंसारी से मरवी है। अलसिया रकम 3316, मसनद अहमद रकम 14081। अलसिलसिलत अलसिया, किताब तहारत और वज़ू का बयान, बाब तहारत और वज़ू का बयान, हदीस नंबर 2363। तर्जुमा, अब्दुल्लाह बिन उम्र से मरवी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स वज़ू करे और वो अच्छी तरह वज़ू करे फिर मस्जिद की तरफ चले, सिर्फ नमाज ही उसे घर से निकाले तो बायूं पाँव गुनाह मिटाता रहेगा और दायूं पाँव नेकी लिखता रहेगा हत्ता कि मस्जिद में दाखिल हो जाए। अलसिया रकम 1296, अलमुजम अल कबीर लुल्तबरानी रकम 13147। अलसिलसिलत अलसिया, किताब तहारत और वज़ू का बयान, बाब तहारत और वज़ू का बयान, हदीस नंबर 2364। तर्जुमा, अब्बू हुरैरा से मरवी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स नमाज के लिए वज़ू करे तो हाथ की उंगलियां एक दूसरे में दाखिल ना करे। अलसिया रकम 1294, अलमुजम अल-वस्त लुल्तबरानी रकम 850। अलसिलसिलत अलसिया, किताब तहारत और वज़ू का बयान, बाब तहारत और वज़ू का बयान, हदीस नंबर 2365। तर्जुमा, सलमा बिन कैस अलिफ शीन जी महीने से मरवी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब वज़ू करो तो नाक झाड़ू और जब सतनजा के लिए पत्थर इस्तेमाल करो तो ताक़दद में इस्तेमाल करो। अलसिया रकम 1305, सनन अल-तिरमिज़ी, किताब अल-तिया औरते बयाब मया जिलाफी अलूमज़ुमस्ते वाले इस्तिनुशाक रकम 26। अलसिलसिलत अलसिया, किताब तहारत और वज़ू का बयान, बाब तहारत और वज़ू का बयान, हदीस नंबर 2366। तर्जुमा, अब्दुल्लाह बिन अब्बास से मरवी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम वज़ू करो तो अपने हाथों और पाँव की उंगलियों का खलाल करो। अलसिया रकम 1306, अलमस्तरक अली अलसहीहीन ललहाकम रकम 610। अलसिलसिलत अलसिया, किताब तहारत और वज़ू का बयान, बाब तहारत और वज़ू का बयान, हदीस नंबर 2367। तर्जुमा, अब्बू हुरैरा से मरवी है का जब तुम में से कोई शख्स क़ज़ाए हाजत के लिए बैठे तो ना क़िबला की तरफ रुख कर पीट करे। अलसिया रकम 1301, सही मुस्लिम, किताब अल-तिया औरते बयाब अली इस्तिताबिलते रकम 389। अलसिलसिलत अलसिया, किताब तहारत और वज़ू का बयान, बाब तहारत और वज़ू का बयान, हदीस नंबर 2368। तर्जुमा, अनस बिन मालिक से मरवी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चियों का खतना करने वाली औरत उम्मतिया से फरमाया, जब तुम किसी बच्ची का खतना करो तो खाल को हल्का सा काटो, ये उसके चेहरे की रौनक, खूबसूरती और शौहर के लिए इज़्ज़त का बाइस है। अलसिया रकम 722, अलमुजम अल-वस्त लुल्तबरानी रकम 2343। अलसिलसिलत अलसिया, किताब तहारत और वज़ू का बयान, बाब तहारत और वज़ू का बयान, हदीस नंबर 2369। तर्जुमा, सराक़ा बिन मालिक बिन जैशम से मरवी है कि जब वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से आते तो अपनी कौम को हदीस बयान करते और तालीम देते। एक दिन एक आदमी ने उनसे तनज़ करते हुए कहा, सराक़ा के पास इसके अलावा कोई बात बाकी नहीं बची कि वो तुम्हें ये बात सिखाए कि पाखाना कैसे किया जाता है। सीमरे अलिफ़ ने कहा, जब तुम पाखाने के लिए जाओ तो साए में और रास्ते में बैठने से बचो, छोटे छोटे पत्थर लो और अपनी पिंगलियों में लो और ताक पत्थर इस्तेमाल करो। अलसिया रकम 2749, अलमुजम अल-वस्त लुल्तबरानी रकम 5356। अलसिलसिलत अलसिया, किताब तहारत और वज़ू का बयान, बाब तहारत और वज़ू का बयान, हदीस नंबर 2370। तर्जुमा, अलिफ नून सीन से मरवी है कि सलीम ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस औरत के बारे में सवाल किया जो ख्वाब में वही काम देखती है जो मर्द देखता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब वो ऐसा काम देखे और उसे इन्ज़ाल हो जाए तो इस पर गुस्ल लाजिम है। सलमा ने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या इस तरह मुमकिन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
مرد کا پانی سفید گاڑھا ہوتا ہے اور عورت کا پانی پتلا زرد ہوتا ہے، ان میں سے جو سقط لے گیا بچہ اسی کے مشابہ ہوگا۔ الصحیح رقم 1342 سنن ابن ماجہ کتاب الطیاء عورت وسنہ بیاب میاں جلا فی علومرات تیرہ رقم 593۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2371۔ ترجمہ جابر بن عبداللہ سے مروی ہے کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے گزرا، آپ پیشاب کر رہے تھے۔ اس نے آپ کو سلام کیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فارغ ہو کر فرمایا، جب تم مجھے ایسی حالت میں دیکھو تو مجھے سلام مت کہو، کیونکہ جب تم ایسا کرو گے تو میں تمہیں جواب نہیں دوں گا۔ الصحیح رقم 197 سنن ابن ماجہ کتاب الطیاء عورت وسنہ بیاب الرجل یسلم علیہ وہو یبول رقم 346۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2372۔ ترجمہ عائشہ آر سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی شخص نماز پڑھ رہا ہو اور وہ بے وضو ہو جائے تو اپنی ناک پر ہاتھ رکھ کر نکل جائے۔ الصحیح رقم 2976 سنن ابن ماجہ کتاب اقامت الصلاۃ والصلاۃ فیہا بیاب میاں جلا فیم نعاج فی الصلاۃ رقم 1212۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2373۔ ترجمہ عقبہ بن عامر جیم ننگے سے مروی ہے کہ کہتے ہیں کہ میں جمعہ کے دن شام سے مدینہ کی طرف نکلا اور جمعے کے دن مدینہ میں واپس داخل ہوا، میں عمر بن خطاب کے پاس آیا تو انہوں نے کہا، تم اپنے پاؤں میں موزہ کب پہنے تھے؟ میں نے کہا، جمعہ کے دن۔ انہوں نے کہا، کیا تم نے انہیں اتارا تھا؟ میں نے کہا، نہیں۔ انہوں نے کہا، تم نے سنت پر عمل کیا۔ الصحیح رقم 2622 المستدرک علی الصحیحین للحاکم رقم 600۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2374۔ ترجمہ الف نون سن کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے مسواک کے بارے میں تمہیں بہت زیادہ تاکید کی ہے۔ الصحیح رقم 3995 صحیح البخاری کتاب الجمعۃ بیاب السواک یوم الجمعۃ رقم 839۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2375۔ ترجمہ صفوان بن امیہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خلوق خوشبو لگائے ہوئے آیا اور اس پر خلوق کے ٹکڑے پڑے ہوئے تھے اور اس نے عمرے کا احرام باندھا ہوا تھا۔ اس نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے میرے عمرے کے بارے میں کیا حکم دیتے ہیں؟ تب اللہ عزوجل نے یہ آیت نازل کی، البقرہ 196، اور حج اور عمرہ اللہ کے لیے پورا کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمرے کے بارے میں سوال کرنے والا کہاں ہے؟ اس نے کہا، میں یہاں ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے کپڑے اتار کر غسل کرو اور جتنی تم میں طاقت ہو اس خوشبو کو صاف کرو، اور جو تم حج میں کرتے ہو اپنے عمرے میں بھی اسی طرح کرو۔ الصحیح رقم 2765 الموجم الاوسط الطبرانی رقم 1883۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2376۔ ترجمہ ابن جریج سے مروی ہے کہتے ہیں کہ مجھے اسیم بن کلیب سے معلوم ہوا، وہ اپنے والد و ان کے دادا سے بیان کرتے ہیں کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا، میں مسلمان ہو چکا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا، خود سے کفر کے بال اتار پھینکو، آپ کہہ رہے تھے کہ انہیں مونت دو۔ اور ایک دوسرے راوی سے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے شخص سے فرمایا، خود سے کفر کے بال اتار پھینکو اور ختنہ کرو۔ الصحیح رقم 1556 الموجم الکبیر الطبرانی رقم 12119۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2377۔ ترجمہ عبداللہ بن عباس سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے مسواک کا اتنا زیادہ حکم دیا گیا ہے کہ مجھے اپنے دانتوں کے بارے میں خدشہ لاحق ہو گیا۔ الصحیح رقم 2977 سنن ابی داؤد کتاب الطیاء عورت بیاب فی الرجل یسلم فی عمر بو حصول رقم 302۔ السلسلۃ الصحیحہ کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2378۔ ترجمہ خزیمہ بن ثابت الف نون صاد الف ر سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
मौजू पर सफ़र में 3 दिन मसह करो, अगर हम आपसे ज़्यादा दिन का मुतालबा करते तो आप ज़्यादा दिन कर देते। अलसिया रकम 1559, मसनद अहमद रकम 20854, अलसिया। किताब तहारत और वज़ू का बयान, बाब तहारत और वज़ू का बयान। हदीस नंबर 2379। तर्जुमा। हिज़ालिए फ़ेहे से मरूए है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा हौज़ एला से लेकर अदन तक के इलाक़े से भी बड़ा है। इस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, इसके बर्तन सितारों की तादाद से भी बढ़कर रहीं। वो दूध से ज़्यादा सफ़ेद है, शहद से ज़्यादा मीठा है। इस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, मैं इससे लोगों को इस तरह हटाऊंगा जिस तरह आदमी अजनबी ऊँटों को अपने हौज़ से हटाता है। पूछा गया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप हमें पहचानेंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम मेरे पास चमकदार आज़ा हमज़ा के साथ आओगे जो वज़ू की वजह से चमक रहे होंगे। ये खूबी तुम्हारे अलावा किसी और में नहीं होगी। अलसिया रकम 3526, सही मुस्लिम। किताब अल्तिया औरते बयाब इस्तेहबाबे इतालते अलूहुरते रकम 366। अलसिलसित अलसिया। किताब तहारत और वज़ू का बयान, बाब तहारत और वज़ू का बयान। हदीस नंबर 2380। तर्जुमा। ज़ैद बिन अलिफ रे क़ाफ़ मीम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान करते हैं कि आपने फरमाया, क़ज़ा हाजत की जगहों पर जनात आते हैं, इसलिए जब तुम में से कोई शख्स क़ज़ाए हाजत के लिए जाए तो वो कहे, आऊज़ु बिमातिह मिन्हु अलुक़बुस वालुक़ बिआइस। ए अल्लाह, मैं ख़बीस जिनों और ख़बीस जननियों से तेरी पनाह में आता हूँ। अन आयस्तान अलनबिय सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाला ला फ़ी अलहौज़ अनक़ज़ी शिलौरक वाख़तसीली। अलसिलसित अलसिया। किताब तहारत और वज़ू का बयान, बाब तहारत और वज़ू का बयान। हदीस नंबर 2381। तर्जुमा। आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे हीज़ के दिनों में फरमाया, अपने बाल खोल दो और गुस्ल कर लो। अलसिया रकम 188, सनन इब्न माजा। किताब अल्तिया औरते वसून्या बयाब फ़ी अलूहाइज़ा कैयुफ़िल तैख़ती आलू रकम 633। अलसिलसित अलसिया। किताब तहारत और वज़ू का बयान, बाब तहारत और वज़ू का बयान। हदीस नंबर 2382। तर्जुमा। आयशा कहती हैं कि फ़ातिमा बिन्त हबीश रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और कहा, मफ़सत हाज़ा की बमाहरी में मुब्तला हूँ, पाक नह होती का मैं नमाज छोड़ सकती हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तो एक रग है, हज़र नह है। जब हज़ू आए तो नमाज छोड़ दिया करो, और जब हज़त ख़त्म हो जाए तो खून साफ़ कर लूँ करो। फिर हर नमाज के लिए जब इस नमाज का वक्त आ जाए वज़ू कास करो, फिर नमाज पढ़ा करो। अलसिया रकम 301, सनन अल-तिरमिज़ी। किताब अल्तिया औरते बयाब मया जिला फ़ी अलूमुस्ताहस्ते रकम 116। अलसिलसित अलसिया। किताब तहारत और वज़ू का बयान, बाब तहारत और वज़ू का बयान। हदीस नंबर 2383। तर्जुमा। मुहाजिर बिन कन्फ़िस से मरूए है कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, आप पेशाब कर रहे थे। इन्होंने आपको सलाम कहा, आपने वज़ू करने तक उसे जवाब नहीं दिया। फिर उसके सामने अज़र पेश करते हुए कहा, मुझे पाकीज़गी के अलावा अल्लाह का ज़िक्र करना पसंद नहीं। अलसिया रकम 834, सनन अबी दाऊद। किताब अल्तिया औरते बयाब आयरुदू अलसलाम वहो यबूलू रकम 16। अलसिलसित अलसिया। किताब तहारत और वज़ू का बयान, बाब तहारत और वज़ू का बयान। हदीस नंबर 2384। तर्जुमा। अब्बू हे कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लश्कर भेजा, जिन्होंने बहुत बड़ी तादाद में माल गनीमत हासिल किया और जल्दी वापस आ गए। एक आदमी ने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने ऐसे लोग नहीं देखे जो इस लश्कर से ज़्यादा गनीमत हासिल करने वाले और जल्दी वापस आने वाले हों। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें इस लश्कर से भी ज़्यादा जल्दी और बड़ी गनीमत हासिल करने वाले के बारे में ना बताऊं? वो शख्स जिसने अपने घर में वज़ू की और अच्छी तरह वज़ू किया, फिर मस्जिद की तरफ गया और मसजिद में सुबह की नमाज़ पढ़ी, फिर इसके बाद चाशत की नमाज़ पढ़ी, तो वो बहुत जल्द और बहुत बड़ी गनीमत समेट कर पलटा। अलसिया रकम 2531, मसनद अबी अली अल-मौसली रकम 6426। अलसिलसित अलसिया। किताब तहारत और वज़ू का बयान, बाब तहारत और वज़ू का बयान। हदीस नंबर 2385। तर्जुमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कांसर का हिस्सा हैं। ये हदीस सीदना अब्बू अमामा, अबू हरीरा इब्न इमरू इब्न अब्बास, आयशा सिद्दीक़ा, अब्बू मूसा, अनस, समरा बिन जंदब और अब्दुल्लाह बिन ज़ैद से मरूए है।
अलसिया रकम 36 सनन इब्न माजा किताब अल्तिया औरते वसून्या बया बलुआ जुनाने मिनु अर्राउस रकम 437। अलसिलसित अलसिया किताब तहारत और वज़ू का बयान बाब तहारत और वज़ू का बयान हदीस नंबर 2386। तर्जुमा अब्बू हाजिम कहते हैं कि मैं अब्बू हरीरा के पीछे खड़ा हुआ था, वो नमाज के लिए वज़ू कर रहे थे। इन्होंने अपना हाथ लंबा किया हत्ता कि वो बगल तक ले आए। मैंने उनसे कहा, अब्बू हरीरा ये कैसा वज़ू है? इन्होंने कहा, ए बनी फ़रूख, तुम यहाँ हो, अगर मुझे मालूम होता तो मैं ये वज़ू ना करता। मैंने अपने खलील सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप फरमा रहे थे, जहाँ तक मोमिन के वज़ू का पानी पहुँचता है वहाँ तक मोमिन की सजावट ज़ेवर पहुँचेगी। अलसिया रकम 252 अलसन अलकबरी ललब्याकी अलसिलसित अलसिया किताब तहारत और वज़ू का बयान बाब तहारत और वज़ू का बयान हदीस नंबर 2387। तर्जुमा सलमान से मरफुआ मरूए है कि ज़मीन को चुआ करो, तैमम किया करो। बाज़ ने सजदा भी मुराद लिया है क्योंकि ये तुम्हारे लिए शफ़क़त करने वाली है। अलसिया रकम 1792 अलमोजुम अलसगीर लुल्तबरानी रकम 417 अलसिलसित अलसिया किताब तहारत और वज़ू का बयान बाब तहारत और वज़ू का बयान हदीस नंबर 2388। तर्जुमा अब्दाल रहमान बिन जबीर बिन नफ़ीर अपने वालिद से बयान करते हैं कि अब्बू जबीर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अपनी बेटी को लाए जिससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी की थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्बू जिम्बेरे को वज़ू करने का हुक्म दिया और फरमाया, अब्बू जबीर वज़ू करो। अब्बू जबीर ने मुँह से अबतदा की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्बू जबीर से कहा, अपने मुँह से अबतदा ना करो क्योंकि काफिर मुँह से शुरू करता है। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू का पानी मंगवाया, अपने दोनों हाथ धोकर साफ़ किए, फिर कली की और 3 मरतबा नाक में पानी चढ़ाया और 3 मरतबा अपना चेहरा धोया और 3 मरतबा अपना दायां हाथ कहनी तक धोया और बायां हाथ 3 मरतबा धोया। अपने सर का मसह किया और अपने दोनों पाँव धोए। अलसिया रकम 2820 सही इब्न हिब्बान रकम 1096 अलसिलसित अलसिया किताब तहारत और वज़ू का बयान बाब तहारत और वज़ू का बयान हदीस नंबर 2389। तर्जुमा अनस बिन मालिक से मरफुआ मरूए है कि मेरी उम्मत में से खलाल करने वाले लोग कितने अच्छे हैं। अलसिया रकम 2567 अलमोजुम अलावस्त लुल्तबरानी रकम 1633 अलसिलसित अलसिया किताब तहारत और वज़ू का बयान बाब तहारत और वज़ू का बयान हदीस नंबर 2390। तर्जुमा उनकैस बिन महसन से मरूए है कि मैंने कपड़े में लगे हीज़ के खून के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसे लकड़ी से खर्च दो जिससे असर ज़ाइल हो सके और उसे पानी और बैरी से धो डालो। बायां कौसन अलसिया रकम 300 सनन आबी दाऊद किताब अल्तिया औरते बया बलूमरात तैगुसालू सोभा रकम 308 अलसिलसित अलसिया किताब तहारत और वज़ू का बयान बाब तहारत और वज़ू का बयान हदीस नंबर 2391। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन अब्बास से मरूए है कि एक आदमी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाज के किसी मामले में सवाल किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने हाथों और पाँव की अनगलियों नुनगुन्ना का खलाल करो, यानी अच्छी तरह वज़ू करो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे जो बात कही इसमें यह भी था कि जब तुम रुकू करो तो अपनी हथेलियों को अपने घुटनों पर रखो हत्ता कि तुम्हें इत्मीनान हो जाए, और जब तुम सजदा करो तो अपनी पेशानी अच्छी तरह ज़मीन पर रखो हत्ता कि तुम्हें ज़मीन का हजम महसूस हो। अलसिया रकम 1349 मसनद अहमद रकम 2473 अलसिलसित अलसिया किताब तहारत और वज़ू का बयान बाब तहारत और वज़ू का बयान हदीस नंबर 2392। तर्जुमा अब्दाल रहमान बिन अबी बकरा अपने वालिद से बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसाफिर के लिए 3 दिन और 3 रातें और मुकीम के लिए 1 दिन और 1 रात रुखसत दी कि जब वो बावज़ू होकर मौज़े पहने तो वो मौज़ू पर मसह कर सकता है। अलसिया रकम 3455 सनन अलदारक़तनी रकम 796 अलसिलसित अलसिया किताब तहारत और वज़ू का बयान बाब तहारत और वज़ू का बयान हदीस नंबर 2393। तर्जुमा सेवाओ बे अलिफ नून से मरूए है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सीधे हो जाओ, करीब हो जाओ, अमल करो, इख्तियार दौर जान लो कि तुम्हारा बेहतरीन अमल नमाज है और सिर्फ मोमिन ही वुदू पर हमेशगी करता है। अलसिया रकम 115 मसनद अहमद रकम 21397 अलसिलसित अलसिया किताब तहारत और वज़ू का बयान बाब तहारत और वज़ू का बयान हदीस नंबर 2394।
ترجمہ ابو ہے یہ رہے سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز 3 حصوں میں تقسیم ہے، وضو ایک حصہ ہے، رکوع ایک حصہ ہے اور سجدہ ایک حصہ ہے۔ جس شخص نے کما حقہ انہیں ادا کیا اس کی نماز قبول کر لی گئی اور اس کے باقی عمل بھی قبول کر لے گئے، اور جس شخص کی نماز رد کر دی گئی اس کے باقی عمل بھی رد کر دے گئے۔ الصحیح رقم 2537، مسند البزار رقم 1/177 349۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2395۔ ترجمہ عمار بن یاسر سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیمم کے بارے میں فرمایا، چہرے اور ہتھیلیوں کے لیے ایک ہی ضرب کافی ہے۔ الصحیح رقم 694، صحیح ابن خزیمہ رقم 269۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2396۔ ترجمہ عبداللہ بن عمر سے مرفوع مروی ہے کہ غسل کے لیے ایک سا کافی ہے اور وضو کے لیے ایک مد۔ الصحیح رقم 1991، الموجم الاوسط الطبرانی رقم 3601۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2397۔ ترجمہ عبداللہ بن عمر سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو قضاء حاجت کا ارادہ کرتے تو زمین کے قریب ہونے سے پہلے اپنا کپڑا نہ اٹھاتے۔ بایاں قوسین، الصحیح رقم 1071، سنن ابی داؤد کتاب الطیاء عورتیں، بیاب کیوفل التکشف عین دلوحہ جلتے رقم 13۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2398۔ ترجمہ عائشہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بیت الخلاء سے نکلتے تو وضو کرتے۔ الصحیح رقم 3481، مسند احمد رقم 24385۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2399۔ ترجمہ مغیرہ بن شعبہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب قضاء حاجت کے لیے جاتے تو بہت دور نکل جاتے۔ الصحیح رقم 1159، سنن ابی داؤد کتاب الطیاء عورتیں، بیاب الزفلی عین قضاء الوحہ جلتے رقم 1۔ السلسلۃ الصحیحہ، کتاب طہارت اور وضو کا بیان، باب طہارت اور وضو کا بیان، حدیث نمبر 2400۔ ترجمہ عائشہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہمبستری کرتے، جب شرمگاہ دوسری شرمگاہ سے مل جاتی تو غسل کرتے۔ الصحیح رقم 2063، مسند احمد رقم 23767۔